क्या सबको सलाम। हालेलुया हालेलुया कितनी जिंदगी खुश है। हालेलुया प्रेज द लॉर्ड। हम खुदा के शुक्र अदा करते हैं कि उसने एक बार फिर मौका दिया कि हम उसके कलाम के सामने हाजिर हों, उसकी आवाज़ को सुने। बाइबल मुकद्दस में लिखा है खुदावंद की आवाज़ से देवदार दरख्त गिर जाते हैं, खुदावंद की आवाज़ से हिरनियों के हंबल गिर जाते हैं, खुदावंद की आवाज़ आकर शोलों को चीर डालती है। हालेलुया खुदावंद की आवाज़ से अजली पहाड़ कांप जाते हैं। बाइबल मुकद्दस में लिखा है बियाबान में पुकारने वाले की आवाज़ आती है। क्या आवाज़ आती है कि खुदावंद की राह तैयार करो। हालेलुया आज हम इस लायक हों कि हम खुदावंद की राह तैयार करके, क्योंकि यीशु मसीह जल्द बादलों पर आने वाले हैं। हालेलुया। तो मेरे दिलों आज का जो हमारा मजमून है वो है हमेशा की जिंदगी। क्या मजमून है? हमेशा की जिंदगी। आइए मेरे साथ देखिएगा किताब मुकद्दस में से रोमियो का खत, नया अहदनामा मुकद्दस पौलुस रसूल का खत है जो कि रोमियो की कलीसियों को लिखा गया, उसका 6 बाब और इसकी 23 आयत। रोमियो अमार की किताब से आगे है। रोमियो उसका 6 बाब और इसकी 23 आयत। खुदावंद के कलाम को सुने, बरकत को रिसीव करें। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जिसके कान वो सुने। हमने सुनना भी और समझना भी है। यीशु मसीह ने कहा कि जो खुदा का कलाम सुनता है और इस पर अमल करता है वो उस बीज की मानो ठहरेगा जो अच्छी जमीन में बोया गया। वो बहुत बड़ा, उसने बहुत सा फल लेकर आया। जी 23 आयत कौन पढ़ेगा? 23 आयत, रोमियो 6 बाब 23 आयत। खुदावंद के कलाम में कुछ यूं मरकूम है, गुनाह की मजदूरी मौत है मगर खुदा की बख्शिश हमारे मसीह यीशु में हमेशा की जिंदगी। खुदा का कलाम पढ़ा सुना कबूल के जन्म सबके लिए बाइस से बरकत हो। कितने लोगों ने इस आयत को पहली बार सुना है? गुनाह की मजदूरी मौत है मगर खुदा की बख्शिश हमारे खुदावंद मसीह यीशु में हमेशा की जिंदगी। कितनी जिंदगी ने इस आयत को आज पहली बार सुना? तो इसका मतलब है आपकी खामोशी बता रही है कि आपने सब ने ये आयत सुनी हुई है। और आज हम इस आयत पर थोड़ी सी डिस्कस करेंगे। मेरे दोस्त, जब हम गुनाह के बारे में देखते हैं तो गुनाह है क्या चीज? गुनाह की जब हम तारीफ करते हैं या जब गुनाह के बारे में हम सीखते हैं तो गुनाह का मतलब है निशाना चूक जाना, यानी कि जो आप सोचते हैं वो नहीं बल्कि उससे उत्तम हो जाता है। आपकी जिंदगी के अंदर कुछ गलत हो जाता है तो ये गुनाह है। जो आप चाहते नहीं हैं तो ये क्या है? गुनाह है। तो गुनाह की इब्तिदा हुई कहां से? सवाल ये पैदा होता है जब आप बाइबल मुकद्दस का मुताला करते हैं तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि खुदा ने अदन में बागे अदल लगाया, जो कि इराक की जमीन पर बागे अदल लगा, और उसमें खुदा ने आदम और हवा को रखा और इसमें बहुत सारे दरख्त लगाए खुदा ने। और खुदा ने कहा कि जो बाग के बीच का दरख्त है तू इसको हाथ तूने नहीं लगाना, जिस दिन तूने इसको हाथ लगाया तू मर जाए। अब खुदा की ये सारी बात है किसको कही? आदम को। तो इसी दौरान खुदा ने कहा कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं है, मैं इसकी मदद एक मददगार बनाऊंगा। सो जैसे ही खुदा औरत को बनाता है तो वक्त गुजरता है तो लिखा है कि जानवरों में से जो कुल दस्ती जानवरों में से चलाक और होशियार था वो सांप था। शॉर्टकट सारी स्टोरी आपको बता रहा हूं, आप सभी इस बात के बखूबी वाकिफ है। तो वहां पर क्या है
کہ ابلیس جو ہے، شیطان جو ہے، جس کو مکاشفہ کی کتاب کے اندر کہا گیا ہے پرانا سانپ، وہی ابلیس جو شیطان کہلاتا ہے. سو یہ مکاشفہ کی کتاب کے اندر لکھا ہے. تو وہ باغ عدن کے اندر آتا ہے اور باغ عدن کے اندر آ کے وہ ایک بڑی عجیب بات کرتا ہے. وہ کہتا ہے کیا واقعی خدا نے منع کیا ہے کہ اس درخت کا پھل نہ کھانا؟ خدا جانتا ہے کہ جس دن تم اسے کھاؤ گے تم مرو نہیں بلکہ جیو گے، جیتے رہو گے. اب سوال یہاں پر ہے، غور طلب بات یہ ہے، خدا نے کچھ کہا ہے، ابلیس کچھ کہہ رہا ہے. وہ کہتا ہے کیا واقعی؟ جب واقعی کا بات اس نے کی ہے تو اس کا مطلب اس نے عورت کے دل کے اندر کیا کر دیا؟ شک پیدا کر دیا. واقعی خدا نے ایسے کہا ہے؟ واقعی ایسا ہو سکتا ہے؟ واقعی جب یہ ساری باتیں کی ہیں تو اس نے وہ پھل لیا اور اس نے عورت کو دیا. اب بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے کہ اس نے لیا اور کھایا اور کہا کہ آنکھوں کے لیے خوشنما معلوم ہوتا ہے. اور اسی دوران اس نے اس سے لیا اور یہی پھل اس نے آدم کو دیا. سو گناہ کی ابتدا وہاں سے ہوگی. خدا نے کہا کہ تم نے نہ تو اسے چھونا ہے اور نہ اس کے پاس جانا ہے. تو ابلیس کچھ کہہ رہا ہے. خدا اس درخت کی بابت کچھ کہتا ہے، ابلیس اس درخت کی بابت کچھ کہتا ہے. تو جب گناہ جو ہے وہ ان کی زندگی کے اندر اثر کر گیا، جب ان کی زندگی کے اندر گناہ آ گیا تو گناہ نے کیا کر دیا جی؟ جدائی پیدا کر دی. خدا نے کہا تھا کہ تم اس کے کھاؤ گے تو تم مر جاؤ. کیا آدم اور حوا مر گئے تھے؟ نہیں، وہ باغ کے اندر ہی موجود تھے. وہاں پر سانپ تھا، عورت تھی، آدم تھا، خدا تھا اور باقی جانور تھے. آدم اور حوا مر گئے تھے؟ نو. پھل کھایا مر گئے. کس طرح؟ روحانی طور پر. خدا سے ان کی جدائی ہو گئی. موت کا مطلب یہی ہے، مر جانے کا مطلب یہی ہے، جدائی. آج ہمارا کوئی رشتہ دار مرتا ہے تو وہ ہم سے جدا ہوتا ہے. اور مسیح عقیدے کے مطابق ہم یہ کہتے ہیں کہ جی وہ خدا میں سو گیا ہے. سو جسمانی طور پر جو ریلیشن شپ ہے اس کے اندر کیا آتی ہے؟ جدائی آتی ہے. تو آدم نے گناہ کیا، حوا نے گناہ کیا تو کس سے جدا ہو گئے؟ خدا سے جدا ہو گئے. اب بائبل مقدس کہتی ہے کہ خدا ٹھنڈے وقت آدم سے کیا کرتا تھا؟ بات کرتا تھا. جب خدا کو اس بات کا پتہ چلا کہ انہوں نے پھل کھایا، ابلیس کی بات مان لی ہے، تو سوال میرے لیے یہ پیدا ہوتا ہے کیا خدا کو یہ نہیں تھا پتا کہ میں باغ لگا رہا ہوں اور ان سے یہ حرکت ہوگی؟ پتا تھا، لیکن بائبل مقدس یہ تعلیم دیتی ہے کہ میں تم کو آزماؤں گا. میں تم کو آزماؤں گا. کس طرح؟ ہم اس طرح کی کتاب پڑھ کے دیکھیں. خدا کہتا ہے میں گناہ سے تم کو آزماؤں گا. آج ہم اس بات پر غور کریں کہ خدا سے ہماری جدائی کس طرح ہوتی ہے. یسایا کی کتاب 59 آپ چیپٹر پڑھیں تو وہاں لکھا کہ خدا تمہارے قریب ہے لیکن تمہارے اور تمہارے گناہ نے خدا سے جدائی پیدا کر دی ہے. سو اس کا مطلب ہے کہ خدا سے جدائی کا سبب کیا ہے؟ گناہ ہے. گناہ کی مزدوری کیا ہے جی؟ موت ہے. سو جب ہم دیکھتے ہیں کہ آدم سے نسل چلی ہے، خدا نے ان کو باغ عدن سے نکالا ہے اور اس وقت سے لے کر آج تک بنی انسان خدا کی قربت حاصل کرنا چاہتا ہے کہ میں خدا کے قریب جاؤں، میں خدا کے ساتھ رفاقت کروں. لیکن گناہ سینٹر میں ہے، گناہ درمیان میں ہے. تو گناہ کے سبب سے کیا ہے جی؟ جدائی ہے. تو گناہ کے سبب سے ہم خدا کے قریب نہیں جا سکتے. دنیا کے اندر بہت ساری قومیں ہیں، دنیا کے اندر بہت سارے مذاہب ہیں اور سب کے اندر ایک مختلف طریقہ کار پایا جاتا ہے کہ ہم نے کس طرح قربت حاصل کرنی ہے. اگر آپ یہودی عقیدے کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہودی یہ کہتے ہیں کہ جب ہم قربانی کریں گے تو خدا اس قربانی کی راحت انگیز خوشبو لے گا اور اس خوشبو کے سبب سے ہمارے گناہ کی بخشش ہوگی. تو یہودی عقیدے کے مطابق یہ ہے. تو جب ہم ہندو مذہب کا مطالعہ کرتے ہیں تو ان کے اندر بھی قربانی کا دستور ہے، یہ بھی قربانی کرتے ہیں. یہ جناب مرگ کہتے ہیں. جناب مرگ اس کو کہا جاتا ہے جس کو پانی کے اندر کھڑے ہو کر وہ پرارتھنا کرتے ہیں.
وہ پوجا کرتے ہیں، وہ ساری رات یہاں تک مہینوں تک وہ پانی کے اندر کھڑے رہتے ہیں. کیا سبب ہے کہ ہم اپنے معبود کو، اپنے خالق کی قربت کو حاصل کریں؟ جب آپ بابل کے لوگوں کا مطالعہ کریں تو بابل کے لوگوں کا عجیب ہی کنسپٹ ہے. ان کے عقیدے کے مطابق ان کی تعلیم جو ہے، جو بابلی لوگ ہیں، جو کہ عراق کے لوگ ہیں، جس کو آج عراق کے لوگ کہا جاتا ہے، قدیم زمانہ میں اسے بابل کہا جاتا ہے. تو بابلی لوگ جو ہیں ان کے اندر یہ کنسپٹ تھا کہ وہ ایک بہت بڑا گڑھا کھودتے تھے، اس گڑھے کے اندر لوگوں کو بٹھاتے تھے. تو جو ان کے آج تو ہمارے پاس مانا پاسٹر لوگ، تو ان کے جو پجاری تھے، جو ان کے بڑے ماننے والے تھے، دیوی دیوتوں کو ماننے والے تھے، ان کے عقیدے کے مطابق یہ تھا کہ وہ کیا کرتے تھے، ایک بیل لیتے تھے، ایک گڑھا کھودتے تھے اور اوپر ایک جالی نما ایک چھپرا بناتے تھے اور اس پر بیل کو ذبح کرتے تھے. لیکن جو نیچے لوگ بیٹھتے تھے، جب بیل کے خون کے قطرے ان کی آنکھوں پر، ان کے نتنوں میں، ان کے منہ پر پڑتے تھے تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہمارے گناہوں کا کفارہ ہو رہا ہے. سو یہ کنسپٹ ان کے اندر تھا، بابلی لوگوں کے اندر. تو مصری لوگ بھی ایسا کرتے تھے. مصر کے جو لوگ تھے وہ بھی اپنے دیوی دیوتاؤں، کیا موسیٰ کے زمانے میں مصری لوگ کیا کرتے تھے؟ موسیٰ کے زمانے میں مصری لوگ بڑے بڑی قربانیاں کرتے تھے، اپنے دیوتاؤں کو خوش کرتے تھے تاکہ کسی طرح سے ہمارے جو گناہ ہے ان کا کفارہ ہو، ہمارے گناہوں سے ہمیں معافی ملے اور ہم خدا کی قربت میں جائیں، ہم خدا کے حضور حاضر ہوں اور ہم خدا کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کر سکیں. سو یہ سارا کنسپٹ ہمیں نظر آتا ہے گناہ کے بارے میں. تو جو انسان ہے وہ چاہتا ہے کہ میں خدا کی قربت میں آؤں، میں خدا کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کروں. سو یہ انسان نے بہت سارے رویے ایجاد کیے ہیں. لیکن جب ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو بائبل مقدس میں ایک ایسی شخصیت نظر آتی ہے جو ہمیں گناہوں سے بچانے کی قوت اور قدرت رکھتی ہے. ہاللیلویا. بائبل مقدس میں اس شخصیت کا نام ہے یسوع المسیح. جب خداوند یسوع مسیح اس زمین پر آنے والے تھے تو بائبل مقدس میں لکھا ہے، فرشتہ نے کہا کہ تو اس کا نام یسوع رکھنا، وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. لوگوں کا عقیدہ الگ ہے لیکن بائبل مقدس کی تعلیم وہ الگ ہے. تو بائبل مقدس کی تعلیم یہ ہے جو کہ یسوع مسیح پر ایمان لائے گا اس کی زندگی کے اندر جتنے گناہ سب کی معافی ہوگی. ہاللیلویا. لوگوں کا عقیدہ یہ ہے گناہ کی مزدوری موت ہے، لیکن ہمارے خداوند یسوع مسیح میں ہمیشہ کی زندگی ہے. بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ آسمان کے تلے زمین کے اوپر آدمیوں کو کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلہ سے ہم نجات پا سکے، شفا پا سکے، قوت پا سکے، بلکہ وہ نام سب ناموں سے اعلیٰ نام ہے تاکہ اس کے نام سے ہر ایک گھٹنا جو کہ آسمانیوں کا ہو، خواہ زمینیوں کا، خواہ ان کا جو زمین کے نیچے ہے. ہاللیلویا. ہر ایک زبان اقرار کر کے یسوع ہی خداوند ہے. تو گناہ جو ہے وہ یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہماری زندگی سے جاتا ہے. گناہ کی مزدوری موت ہے. میرے عزیزو بائبل مقدس میں لکھا ہے جس طرح ایک آدمی کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا اور گناہ کے سبب سے موت آئی، یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی اس لیے کہ سب نے گناہ کیا. اب بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے اس لیے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے. پوری کی پوری انسانیت آدم سے لے کر آج تک سبھی گناہ کے اندر ہے. تو گناہ ہماری زندگی کے اندر کیا کرتا ہے جی؟ راج کرتا ہے. ہماری زندگی کے اندر گناہ کیا ہے؟ حاکم ہے. یاد کریں یسوع مسیح نے کیا کہا تھا؟ یسوع مسیح نے کہا کہ تم گناہ کے غلام ہو. تم کیا گناہ کے غلام ہو. گناہ دروازے پر دبکا ہوا بیٹھا ہے. ہماری زندگی کے اندر گناہ اثر کرتا ہے. تو آج اس بات کو ہم غور کریں، اس بات پر غور کریں کہ ہم بائبل مقدس کی تعلیم کیا ہے. ایک آدمی کے سبب سے گناہ آیا اور گناہ
के सबब से मौत आई और यूं मौत सब आदमी में फैल गई। क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा कि गुनाह का जो हाल वो ये है कि फजल की नेमत नहीं, बल्कि जब एक शख्स के गुनाह के सबब से आदमी मर गए तो खुदा का फजल, उसकी जो बख्शिश है, वही आदमी मर गए तो खुदा का फजल, उसकी जो बख्शिश है एक ही आदमी यानी यीशु मसीह के फजल से पैदा होती है। बहुत से आदमी जरूर ही अफराद से जिंदगी को हासिल करेंगे। हालेलुया। कसरत की जिंदगी। जब यीशु मसीह जमीन पर आए तो यीशु मसीह ने क्या कहा? यीशु मसीह ने कहा कि बने आदम गुनाह आदमियों की जिंदगी बर्बाद करने नहीं बल्कि बचाने आया। हालेलुया। मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाए और कसरत की जिंदगी पाए। खुदावंद यीशु मसीह के बारे में लिखा है, लोगों ने कहा कि ऐ उस्ताद तू गुनाहगारों के साथ क्यों खाता पीता है? इल्जाम लगाया ये गुनाहगारों का यार है, ये फहाशा औरतों के साथ खाता पीता है। आका ने फरमाया कि मैं रास्तबाजों को नहीं बल्कि गुनाहगारों को बुलाने आया। हालेलुया। यीशु मसीह का जमीन पर आने का मकसद यही है कि वो गुनाहगारों को अपने साथ ले और उनको आसमान की बादशाह में हिस्सा दे। ये यीशु मसीह का मकसद है। दुनिया के ऊपर कोई ऐसी शख्सियत नहीं जो गुनाहगारों के लिए आई हो, वो सिर्फ मेरा और आपका खुदा यीशु मसीह है जो गुनाहगारों के लिए आया। मेरे साथ देखिएगा लूका की इंजील उसका 15 बाब, लूका की इंजील उसका 15 बाब। हाँ जी, लूका की इंजील 15 बाब पे लिया। सब सूद लेने वाले और गुनाहगार उसके पास आते थे ताकि उसकी बातें सुने। फरीसी और फकीह बुड़बुड़ाकर कहने लगे कि ये आदमी गुनाहगारों के साथ मिलता और उनके साथ खाना खाता है। फकीह फरीसी शरा के आलम पढ़े लिखे लोग बुड़बुड़ाने लगे, ये कैसा इंसान है, इसके पास इतना इल्म है, ये मौजज़े करता है, अंधों को आंखें देता है, लंगड़ों को चलना देता है, मुर्दों को जिंदा करता है, लेकिन ये फिर भी गुनाहगारों के साथ खाता पीता है। फरीसी और फकीह बुड़बुड़ा कर कहने लगे कि ये आदमी गुनाहगारों के साथ मिलता और उनके साथ खाना खाता है। तो मेरे अज़ीज़ों, यीशु मसीह ने क्या कहा? यीशु मसीह ने कहा तुम में से कौन ऐसा आदमी है जिसके पास 100 भेड़ें हों और उनमें से एक खो जाए तो 99 को बियाबान में छोड़कर उस खोई हुई के जब तक मिल ना जाए ढूंढता ना रहे, पर जब मिल जाती है तो वो खुश होकर उसे कंधों पर उठा लेता है और घर पहुंचकर दोस्तों और पड़ोसियों को बुलाता और कहता कि मेरे साथ खुशी करो क्योंकि मेरी खोई हुई भेड़ मिल गई। और मैं तुमसे कहता हूँ इसी तरह 99 रास्तबाजों के निस्बत जो तौबा की हाजत नहीं रखते, एक तौबा करने वाले गुनाहगार के बायस आसमान पर ज्यादा खुशी होती है। हालेलुया। यीशु मसीह चाहता है कि मेरी एक भेड़ भी ना खो जाए। यीशु ये चाहता है। यीशु नहीं चाहता कि तुम उस हमेशा की आग में जाओ। यीशु नहीं चाहता कि तुम्हारी रूह हलाक हो। यीशु नहीं चाहता कि तुम हमेशा की तुमको मौत मिले, बल्कि वो ये चाहता है कि वो मुझ पर ईमान लाए और हमेशा की जिंदगी पाए। तो हमेशा की जिंदगी किसके पास है? यीशु मसीह के पास। औरत से यीशु मसीह ने कहा अगर तुम मुझे जानती और ये भी जानती कि वो कौन है जो तुझसे पानी मांगता, तो उससे मांगती तो वो तुझे जिंदगी का पानी देता। औरत कहती है क्या खुदावंद मुझे वो पानी दे ताकि मैं यहाँ पानी भरने दोबारा ना आऊं। यीशु ने कहा जो कोई मुझ पर ईमान लाएगा वो कभी प्यासा ना होगा। हालेलुया। आपके गुनाहों की माफी सिर्फ यीशु मसीह के नाम से है। मेरे गुनाहों की माफी सिर्फ यीशु मसीह के नाम से है। दुनिया के ऊपर कोई और ऐसा नाम नहीं है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस कहती है और उसी नाम को उसने और इतना बुलंद किया ताकि जो कोई उसके नाम से बपतिस्मा ले वो हमेशा की जिंदगी पाएगा। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, उसके नाम से हमें गुनाह की माफी हासिल हो रही है, उसके नाम से हमें रूह कुद्दस मिल रहा है, उसके नाम से हम रास्तबाज ठहराए जा रहे हैं और उसके नाम से हमें हमेशा की जिंदगी भी मिल रही है। तो यकीन जान ले वो नाम कितना कुव्वत वाला कुदरत वाला है। हालेलुया। पतरस कहता है मेरे पास सोना चांदी तो है नहीं, लेकिन जो कुछ मेरे पास है वो मैं तुमको देता हूँ, उठ और यीशु के नाम से
चल फिर, और लंगड़ा उसी वक्त चलने फिरने लगता है। नाम कौन सा है? यीशु नाम है। तो बाइबल मुकद्दस की तालीम क्या है? बाइबल मुकद्दस की तालीम ये है कि उसके नाम से हमेशा की जिंदगी है। गुनाह की मजदूरी मौत है, लेकिन हमारे खुदावंद यीशु मसीह में हमेशा की जिंदगी। जो कि यीशु मसीह पर ईमान रखता है, जो कि यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा मान लेता है, उसके गुनाहों की माफी होती है। आज हम इस बात पर ईमान रखें कि जो बागे अदन के अंदर गुनाह हुआ, आज हम अपनी जिंदगी के अंदर उसको रखें, तो यकीन जान ले हमारे गुनाहों की माफी नहीं है। ये मेरा ईमान है। मेरा ये ईमान है कि यीशु मसीह ने सलीब पर तमाम दुनिया के गुनाहों को उठा लिया और गुनाहों का कफारा दे दिया। अब हमारी जिंदगी के अंदर गुनाह असर नहीं करता, लेकिन अगर हम अपने आप को गुनाहगार ठहराते हैं, अगर हम अपने आप को गुनाहगार कहते हैं, तो हम उसको दोबारा सलीब पर देखते हैं। क्या यीशु मसीह सलीब पर अभी है? नो। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना बल्कि हमेशा की सजा का हुक्म ये है, सजा के हुक्म का सबब ये है कि जो कोई उसके बेटे पर ईमान नहीं लाता, उस पर खुदा का गजब रहता है। आखिरी वाला करके उसके बाद खुदा के कलाम को वाइंड अप करें। यूहन्ना की अंजील 3 बाब, यूहन्ना की अंजील 3 बाब, आखिरी वाला करके बस खुदा के कलाम को वाइंड अप करते हैं। यूहन्ना की अंजील 3 बाब और उसकी 17 आयत के अंदर लिखा है, क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सजा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीला से क्या पाए जी? नजात पाए। यीशु मसीह आया तो यीशु मसीह ने किसी पर सजा लगाई? नो। सामरियों के लोगों ने यीशु मसीह और उसके शागिर्दों पर पथराव किया, पत्थर मार मार के उनको वहां पर निकाल दिया। यूहन्ना कहता है कि खुदावन, जिस तरह एलिया ने आसमान से आग मंगवाई, मैं भी आग मंगवा कर इनको हलाक कर दूं। आका ने फरमाया नहीं, तुम नहीं जानते तुम कैसी रूह के हो। इब्ने आदम इसलिए नहीं आया कि लोगों की जान बर्बाद करे, बल्कि इसलिए आया कि लोगों की जान बचाए। हालेलुया। यहाँ पर क्या लिखा है? 18 आयत, और उस पर ईमान लाता है, उस पर सजा का हुक्म नहीं होता, और जो उस पर ईमान नहीं लाता, उस पर सजा का हुक्म हो चुका, इसलिए कि वो खुदा के इकलौते बेटे के नाम पर ईमान नहीं लाया। जो कोई यीशु मसीह पर ईमान नहीं लाता, और उस पर सजा का हुक्म वाजिब है। बागे अदन की जो सजा है वो उस पर वाजिब है। बागे अदन के अंदर उनको निकाल दिया गया, खुदा की हजूरी से निकल गए, वो मर गए, रूहानी तौर पर मर गए। तो जो रूह को मौत आती, वो आप जानते हैं क्या? मुकाशफत की किताब के अंदर लिखे, मैं हवाला नहीं निकालना चाहता, मत्ती की अंजील में लिखा है कि वहां रोना और दांतों का पीसना होगा, जहां उनका कीड़ा नहीं मरता। तो जो कोई यीशु मसीह पर ईमान नहीं लाता, उस पर सजा का हुक्म हो चुका। आगे लिखा है, और सजा का हुक्म का सबब ये है कि नूर दुनिया में आया और आदमियों ने तरीकी को नूर से ज्यादा पसंद किया, इसलिए कि उनके काम बुरे थे। लेकिन जो कोई बदी करता है वो नूर से दुश्मनी रखता है और नूर के पास नहीं आता। ऐसा ना हो कि उसके कामों पर मलामत की जाए, मगर जो सच्चाई पर अमल करता है वो नूर के पास आता है, ताकि उसके काम जाहिर हो कि वो खुदा में किए गए हैं। ये है सबब। बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि वो अपने के पास आया और उसके अपनों ने उसको कबूल ना किया। यीशु ने कहा, दुनिया का नूर मैं हूँ, जो कि मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में ना चलेगा। तो मेरे अजीजों, अंधेरा कहाँ पर है? वहां रोना और दांतों का पीसना होगा, यही अंधेरा है। तो मेरे अजीजों, अगर हम इस बात पर यकीन रख ले कि हमारा ईमान, हमारा तवक्कुल यीशु मसीह पर है, तो हमारे गुनाह का कफारा हो चुका है। ईमान ही के सबब से रास्तबाज जीता है। यीशु पर ईमान ला तो और तेरा गिराना नजात पाएगा। तो नजात किससे पानी है? गुनाहों से। मुकाशों की किताब पढ़ के देख लें, वहां पर लिखा है कि सारे के सारे मुर्दे जी उठेंगे। लेकिन ये मेरा ईमान है, जिसके गुनाहों का कफारा हो चुका है,
وہ یسوع مسیح کے ساتھ آسمان پر وہ بادشاہ کرے گا. ہاللیلویا. سو خدا کا کلام پڑھا سنا اور قبول کے جنم سب کے لیے باعث برکت ہو. قدوس عظیم قادر مطلق خداوند یہوہ پاک خدا آسمانت منجر خداوند تو بلاہت شکر تبدیہ پاک خداوند مبارک زندہ خداوند جتنے تیرے بیٹے تیرے بیٹیوں نے تیری آواز کو تیرے کلام کو سنا مبارک خداوند ان سب کو چور بلیس کر پاک خداوند وہ تیرے نام سے آگے بڑھتے رہے پاک خداوند. اے مبارک خداوند میں اس بات پر یقین اور ایمان رکھتا پاک خداوند کہ تو نے میرے گناہوں کا کفارہ دیا ہے. اے مبارک خداوند تو نے ہمیشہ کی زندگی دی ہے اور تیرے بیٹے یسوع مسیح میں ہمیشہ کی زندگی ہے. مبارک خداوند تیرا شکر کرتا ہوں بڑی برکت دینا مسیح کے نام سے آمین. سو میرے دلوں اب ہم یہ گیت گائیں گے اور